अस्सलामुअलैकुम, रोज़ न्यूज़ के साथ मैं हूँ फायसा मलिक। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म इमरान खान की चीफ एडिटर पाकिस्तान ग्रुप ऑफ न्यूज़पेपर्स और सीनियर एंकर पर्सन एस के न्यासी की किताब हल्का अहबाब की रोनमाई। वज़ीर आज़म ने रिबन काटा और रोज़ न्यूज़ के ज़ाब्ता अहलाक को सराहा। वज़ीर आज़म ने कहा कि किताब में मेरे वालिद का तारीखी इंटरव्यू भी शामिल है। वालिद का इंटरव्यू देखकर खुशी हुई। मुल्क को करप्शन से पाक, मईशत की मजबूती और मुल्क की तरक्की मेरा एजेंडा है। अपने एजेंडे की हर सूरत तकमील करेंगे। इस्लाहाती अमल जारी है। जल्द कारोबारी तबके के मसाइल हल होंगे। नौकरियां और सस्ते घर फराहम करके दम लेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की चीफ एडिटर पाकिस्तान ग्रुप ऑफ न्यूज़पेपर्स और सीनियर एंकर पर्सन एस के न्यासी से मुलाकात में गुफ्तगू। बोले, मुल्की मीडिया की सिमत के तायुन में CPNE का अहम किरदार है। मीडिया मसाइल का अदराक है, जल्द कर लेंगे। रियासत मदीना बनाने का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान नेक दिल और मुखलिस रहनुमा है। वज़ीर आज़म इमरान खान को अवामी मसाइल का अदराक है। चीफ एडिटर पाकिस्तान ग्रुप ऑफ न्यूज़पेपर्स और सीनियर एंकर पर्सन एस के न्यासी के वज़ीर आज़म से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू। बोले, वज़ीर आज़म मईशत को मजबूत करने के लिए मेहनत कर रहे हैं। सर्दी ही सर्दी, स्कर्दू में पारा -21, स्टोर में -10, मरी कोयटा -3, चकवाल -2 तक गिर गया। मुल्क के बेशतर इलाकों में भी यकबस्ता मौसम। बालाई इलाकों में हर तरफ बर्फ ही बर्फ। पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध के ढेरे। हाईवेज और मोटरवेज पर हद निकाह इंतहाई कम। ट्रेनें कई कई घंटे लेट। परवाजों का शेड्यूल भी मुतासर। गैस बहरान मुसीबत में जान। अवाम हलकान लाहौर, फैसलाबाद, रावलपिंडी और इस्लामाबाद समेत मुख्तलिफ शहरों में सूरत हाल संगीन। लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास जारी। 9 निकाती एजेंडा ज़ेर गौर। मुल्की माशी और सियासी सूरत हाल पर गौर। सियासी इंतकाम और हसद में इमरान खान ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। करप्शन में डूबी हुकूमत और मंसूबों के खिलाफ इंक्वायरी रोकने के लिए नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस लाया गया। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब की हुकूमत पर तनकीद। कहा, नैब कानून में तरमीम से हमारा मौकफ साफ साबित हुआ कि हुकूमत मुल्क तबाह कर रही है। मुल्क में कारोबार, सरमायाकारी और सनते बंद हैं। अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मैंडेट दिया है। इत्तेहादियों के साथ मिलकर अवामी मसाइल हल करेंगे। बिलावल साहब, कराची मसाइल इत्तेहाद तोड़ने से नहीं, करप्शन इत्तेहाद तोड़ने पर हल होंगे। मावनी हिस्सों से इतलाफ फिरदौस आशिक अवान का ट्वीट। कहा, कराची का असल मसला एक तिहाई से सिंध पर मुसलत करप्ट टोला है। जब तक वो रहेगा, सिंध और कराची की किस्मत नहीं बदलेगी। सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली का इजलास कल तलब कर लिया। नैब ऑर्डिनेंस पर बहस का इम्कान।
عوام پر وار نئے سال کا پہلا تحفہ تیار پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 3.10 روپے لیٹر تک اضافہ متوقع پیٹرول 2.61 روپے ڈیزل 2.25 روپے مہنگا کرنے کی سفارش حتمی فیصلہ آج ہوگا کراچی کے علاقے رنچوڑ لائن میں گرنے والی عمارت غیر قانونی نکلی ایک فلور کی اجازت لے کر 6 منزلہ عمارت کھڑی کر دی گئی گودام بھی غیر قانونی طور پر بنایا گیا سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے تفصیل جاری کر دی نیو ایئر نائٹ پر ہلڑ بازی سے نمٹنے کا پلان کراچی میں اسلحے کی نمائش اور ون ویلنگ پر پابندی اسلام آباد اور راولپنڈی میں دفعہ 144 نافذ اسلحے کی نمائش اور بغیر سائلنسر موٹر سائیکل چلانا ممنوع وزیراعلی پنجاب کی نیو ایئر پر انتظامات کے حوالے سے اقدامات کی ہدایت قانون ہاتھ میں لینے والوں کی سخت سختی سے نمٹا جائے عثمان گزار کے متعلقہ اداروں کو ہدایت کہا نیو ایئر پر ہلڑ بازی ون ویلنگ کی اجازت نہیں ہوگی سیکیورٹی ادارے غیر قانونی سرگرمیاں روکنے کے لیے اقدامات کریں شہریت کے کالے قانون کے خلاف احتجاج کا سلسلہ نہ رک سکا آسام اتر پردیش بریلی اور تیلی سمیت شہر شہر مظاہرے مشتعل بھارتیوں اور سیکیورٹی اہلکاروں میں جھڑپیں معمول کیا غلام لگتے ہیں تمہارے جو ایسے زنجیر میں کھڑے ہیں یہ کیسے معصوم خوبہائے یہ کس کی کشمیر میں کھڑے ہیں کرم کی تم تقدیر لکھو سب سے پہلے کشمیر لکھو مقبوضہ وادی کا ایک اور سیاہ روز 149 روز بھی کرفیو وادی کے بازار گلی کوچے ویران گھروں میں قید شہریوں کا بیرونی دنیا سے رابطہ منقطع مسلسل جبری پابندیوں کے باوجود کشمیریوں کا زمزمہ کوٹلی میں کمرونی کے مقام پر گہری ربا کھائی میں جا گرا 4 مسافر جاں بحق 3 شدید زخمی جاں بحق افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے روز نیوز بنا غریب خاندان کی آواز روز نیوز کی خبر پر بہاری کی مہیر شخصیت نے غریب خاندان کی کفالت اپنے ذمہ لے لی غریب خاندان کی چیئرمین روز نیوز سردار خان نیازی اور روز نیوز انتظامیہ کو دعائیں قصور کی پولیس مثال بن گئی تھانہ مصطفی آباد میں خاتون کی فرنٹ ڈیسک آفیسر کو رشوت دینے کی کوشش روز نیوز نے رشوت ٹھکرانے کی فوٹیج حاصل کر لی امریکہ میں نئے سال کے استقبال کی بھرپور تیاریاں نیو یارک ٹائمز اسکوائر پر کرسٹل ہال آزمائشی طور پر روشن 32,000 LED لائٹ سے خوبصورت نظارہ